औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद पाक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। मैं साजिद अमीद कंबो आम आदमी यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातिब हूँ। आज का जो व्लॉग है वो खालिस्तान पाकिस्तान पे बेस करता है। पाकिस्तान की जो पाकिस्तान से जो मोहब्बत करने वाले हैं, ये उनके जज्बात की अक्कासी करने वाला, मेरा मतलब जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी वजीर खारजा पाकिस्तान की वो स्पीच है जो उन्होंने G77 के ममालिक के जो वो है अपना जो ग्रुप है G77, उसके वज़रा खारजा से बात करते हुए अपनी स्पीच में जो बातें कही हैं उस पर आज बात करना चाह रहा हूं। पूरी दुनिया में धूम मची हुई है, पूरी दुनिया अप्रिशिएट कर रही है कि पाकिस्तान के इस नौजवान वजीर खारजा जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी ने कमाल की पाकिस्तान की नुमाइंदगी की है, जारहाना तरीके से और बड़े सुलझे तरीके से, जारहाना अल्फाजों से और लहजा, और लगता था कि वो ऑक्सफोर्ड का पढ़ा हुआ तहजीब याफ्ता शाइस्ता सा इंसान है। वो उसकी तकरीर पाकिस्तानियों के दिल मोह लिए। कोई सियासी इख्तलाफ होगा किसी का किसी के साथ, किसी का किसी के साथ, मगर जो मुझे मजा आया कि इंडियन वजीर खारजा के तकरीर के जवाब में जो उन्होंने बार ये बात कही कि उसामा बिन लादन मर चुका मगर गुजरात का कसाई अभी जिंदा है, यानी, और फिर बताया कि जिसकी आप प्राइम मिनिस्टर अपना फॉरेन मिनिस्टर साहब इंडिया वाले वजीर खारजा को मुखातिब करके कि फॉरेन मिनिस्टर इंडिया साहब, हमारी जिसकी आप नुमाइंदगी जिस मुल्क की कर रहे हैं उसके और जिस जमात की कर रहे हैं उसके वजीर अपना जो वजीर आजम को वजीर आजम बनने से पहले तो इस मुल्क में घुसने की भी इजाजत नहीं थी, उस पर पाबंदी थी। वजह यह थी कि उसने गुजरात में जो मुजालिम डाए थे, जो दहशतगर्दी की थी। तो मजा आ गया पाकिस्तान की वो वजीर खारजा की उस बकवास की बदले में, ये कमाल की तकरीर का बकवास उसने ये की थी इंडियन वजीर खारजा ने कि पाकिस्तान से जो दहशतगर्दी पूरी दुनिया में, जो पाकिस्तान से दहशतगर्दी सारी दहशतगर्दी पाकिस्तान से होती है। तो इसके जवाब में मुझे बहुत अच्छा लगा, इतनी ज़बरदस्त तकरीर। उनके नाना जुल्फ़कार अली भुट्टो शहीद को याद आ गई, उनकी उसकी वालदा मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद याद आ गई। उन्होंने 1000 साल कश्मीर पे कहा था कि मैं 1000 साल जंग करना पड़ी तो हम करेंगे, घास खाना पड़ा तो करेंगे, मगर हम कश्मीर पे कंप्रोमाइज नहीं करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वैसे ये खासा है कि कश्मीर पे जो इसकी बुनियाद बनी थी वो भी गालबन कश्मीर पे ही बनी थी, इसका आगाज जो हुआ। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात है जो कश्मीरियों के लिए खालिस्तान दिल से मोहब्बत से कश्मीरियों के साथ जुड़ी हुई है पाकिस्तान में। वरना आपको पता ही है कि पिछले दौर में जब कश्मीर को अमेरिका में बैठ के ये सारे, पिछली गवर्नमेंट जो थी आई, जिसके सरबराह हमारे बड़े हर दिल अजीज जनाब इमरान साहब हैं, थे वजीर आजम, तो वो ट्रंप के साथ बैठ के कश्मीर का सौदा कर रहे थे। फिर यहाँ पे आके उन्होंने जो भी बातें की, बिलावल भुट्टो जरदारी के खिताब में जो एक और बात बड़ी ज़बरदस्त थी वो ये थी कि उन्होंने बताया कि जो हिटलर की एसएस थी और आपकी एसएसआर जो जमात है, ये वो एक जैसी, ये सारी इनकी आदतें भी एक जैसी, इनका मोटो भी एक जैसा, इनका नजरिया भी एक ही है, ये बताया। और ये बताया कि इंडिया कश्मीर में किस किस तरह से दहशतगर्दी कर रहा है। तो मुझे
مسٹر وزیر خارجہ، ینگسٹر وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری صاحب، آپ کی بات پہ بہت بہت مزہ آیا۔ پورے انڈیا میں صفحہ ماتم بچھی ہوئی ہے، پورا انڈیا جناب اعلیٰ مظاہرے کر رہا ہے، ہاں جی، وہ چینلز پہ شور مچا ہوا ہے، بلاول نے یہ کیا کہہ دیا، وہ کر دیا، پتلے جلائے جا رہے ہیں۔ اس کے بدلے میں پاکستان میں بھی ہماری جو ان کی جماعت ہے اور عام لوگوں نے بھی بڑی سپورٹ کی، جلوس نکالے کل ان کا بہت بلاول بھٹو کی حمایت میں۔ تو انڈیا میں کوئی اگر پاکستان کو برا، کہ پاکستانیوں کو کسی کو لیڈر کو برا سمجھا جاتا ہے یا اس کے خلاف کوئی مظاہرے ہوتے ہیں نا، تو نارملی ہمارے لیے یہ فخر کی بات ہوتی ہے کہ وہ دشمن ہے ہمارے، اور وہ ہم میں سے کسی لیڈر کو دشمن اپنا سمجھتے ہیں۔ اس کا یہ مطلب ہے کہ وہ لیڈر جو ہے، جو اس کو وہ دشمن سمجھتے ہیں، وہ پاکستان کا حمایتی ہے، وہ پاکستان کا وفادار ہے، وہ پاکستان سے محبت کرنے والا ہے۔ اور ایک اور بات جو شاید اپنا نام، میں تو ایز اے پاکستانی فخر کی بات سمجھتا ہوں کہ ہمارے پاکستان کے وزیر خارجہ کے لیے یہ بات مجھے کچھ شاید سمجھانی نہ آئے، میرے فخر کی جو بات ہے وہ شاید سمجھائے، وہ فیلنگ نہ بتانی آئے آپ کو، مگر کوشش کرتا ہوں کہ وہاں پہ ان کے گجرات کے جو بی جے پی ہے، ان کے ایک بہت بڑے لیڈر نے اعلان کیا ہے کہ جو بلاول کو یعنی ہلاک کرے گا، میں اس کو 2 کروڑ روپیہ انعام دوں گا۔ تو میرے لیے یہ فخر کی بات ہے، خوشی کی بات ہے، ہلاکت نہیں، بلکہ ہم میں سے کوئی ایسا موجود ہے جس کے لیے انڈیا جس سے تھر تھر کانپتا ہے، اور جس کے آواز میں اتنی گھن گرج، اس کی باتوں میں اتنے دلائل، اور اس کی گفتگو اتنی مدلل ہوتی ہے کہ انڈیا کی ٹانگیں لرز رہی ہوتی ہیں۔ تو تم 2 کروڑ کیا، 2 کروڑ کیا، اربوں روپے میں اس کا ایک ناخن بھی نہیں لے سکتے۔ پاکستان کی عوام اپنے وزیر خارجہ جناب بلاول بھٹو زرداری کے سامنے سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑی ہے، اور انشاءاللہ بلاول بھٹو صاحب، آپ نے میرا، پوری پاکستانی قوم کا سر، آپ کے جو آپ نے موقف وہاں پہ G77 میں ادا کیا، بیان کیا، اس سے میں ایز اے پاکستانی بہت پراؤڈ محسوس کر رہا ہوں، اور پوری پاکستانی قوم کو آپ پہ فخر ہے، اور آپ کے لیے بہت ساری دعائیں۔ انشاءاللہ کوئی آپ کا بال بھی بیکا نہیں کر سکتا، ایسی کی تیسی انڈیا کی اور بی جے پی کی ایسی کی تیسی، ہم پوری طاقت اور پوری صلاحیتوں کے ساتھ انشاءاللہ آپ کے سامنے دیوار بنے کھڑے رہیں گے، اور آپ پہ آنچ تک نہیں آنے دیں گے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش و خرم رکھے، آسانیاں دے، اور آپ کی ہمیشہ حفاظت فرمائے، اور بس بار بار خوشی سے وہ باتیں میں جو کہنا چاہ رہا ہوں وہ نہیں نکل رہی جذبات سے۔ تو انشاءاللہ اگلے انشاءاللہ ولاگ میں آپ سے باتیں ہوں گی، تو تب تک کے لیے عام آدمی کو میں سے ساجد حمید کمبو کو اجازت دیجیے گا، اور جاتے جاتے یہ کہنا تھا کہ میرے چینل کو اپنا سبسکرائب بھی کیجئے، شیئر بھی کیجئے اگر ویڈیو پسند آئی ہے، اور اگر کسی بات سے آپ کو اختلاف ہو، کوئی مجھے رائے دینا چاہیں، کوئی سجیشن دینا چاہیں، کوئی تجویز ہو، کوئی اور بات کرنا چاہیں، تو آپ پلیز مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، میں انشاءاللہ اس پہ عمل کرنے کی کوشش کروں گا۔ تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔